बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इमरान ख़ान को इंटरनेशनल ताकतें रिजेक्ट कर चुकी हैं और अब नए शख्स को वज़ीर आज़म के लिए तैयार किया जा रहा है और उसका नाम है बिलावल भुट्टो ज़रदारी। बिलावल भुट्टो ज़रदारी को अगले वज़ीर आज़म के लिए तैयार किया जा रहा है और उसका सारा प्लान, उसका सारा ग्राउंड कौन तैयार कर रहा है? वो शातिर दिमाग है आसिफ अली ज़रदारी का। जी, आसिफ अली ज़रदारी ने ये सारा प्लान तरतीब किया है इंटरनेशनल ताकतों और इंटरनेशनल प्लेयर्स और जो लोकल इस्टेब्लिशमेंट, लोकल जो प्लेयर्स हैं उनके साथ मिलके आसिफ अली ज़रदारी ने ये पूरा एक खेल खेला है जिसके अंदर अगले वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो होंगे। इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हो चुकी है मुल्क के अंदर वो इंतहाई ख़तरनाक है और इस सूरत हाल में आपने ये समझना है, अब आपने इसके ऊपर गौर करना है कि किस तरह से आसिफ अली ज़रदारी बिलावल भुट्टो को अगला वज़ीर आज़म बनाएंगे। ये जो काम हो रहा है, ये जो प्लानिंग हो रही है, उसकी जो पूरी एक कहानी तरतीब दी जा रही है, उसका जो पूरा एक मंजरनामा तैयार किया जा रहा है, वो सारा का सारा आसिफ अली ज़रदारी ख़ुद तैयार कर रहे हैं। वो कैसे? आपने इसको समझना है। देखें, जब 2007-8 के अंदर परवेज़ मुशर्रफ को इंटरनेशनल ताकतों ने या अमेरिका ने रिजेक्ट कर दिया था और अफ़गानिस्तान के अंदर जो हालात पैदा हो गए थे उसका बराह रास्त ज़िम्मेदार परवेज़ मुशर्रफ को कहा जा रहा था और अमेरिका ने ये कहा था कि हमें इसको रिप्लेस करना है और उसकी रिप्लेसमेंट के तौर पर बेनज़ीर भुट्टो और उसके बाद आसिफ अली ज़रदारी ने ख़ुद को प्रेजेंट किया था। बेनज़ीर भुट्टो को तो कत्ल कर दिया गया, आसिफ अली ज़रदारी ने फिर ख़ुद को अपने सामने रखा और उनके सामने प्रेजेंट किया और उन्होंने कहा कि आप परवेज़ मुशर्रफ को हटा दें। अमेरिका ने कहा कि अगर परवेज़ मुशर्रफ को हटा देते हैं, उनके लिए एक पूरा प्लान हमारे पास है कि परवेज़ मुशर्रफ को किस तरह से हटाना है, लेकिन उसके बाद सदर कौन होगा? तो आसिफ ज़रदारी ने कहा कि उसके बाद सदर मैं बनूंगा, उसके बाद पाकिस्तान का सदर मैं हूँगा और बिल्कुल वैसा ही हुआ। उसके बाद पाकिस्तान के सदर आसिफ अली ज़रदारी बने। अब बिल्कुल वैसा ही तरीका, बिल्कुल वैसा ही मामला इस मर्तबा भी होने जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो हालात पैदा हो चुके हैं उसमें मौजूदा सूरत हाल में जो हमज़ा शहबाज हैं, जो शहबाज शरीफ हैं, जो मरियम नवाज़ हैं, जो नवाज़ शरीफ हैं, ये तमाम के तमाम रिजेक्ट हो चुके हैं। इनकी जो कारकर्दगी है, इनकी वजह से आवाम के ऊपर इतना प्रेशर है, आवाम के ऊपर इतनी महंगाई है और आए रोज़ कभी बिजली की कीमतें, कभी पेट्रोल की कीमतें, कभी किसी चीज़ की कीमत महंगी कर दी जाती है। आवाम इनसे बड़ी तंग है, आवाम के अंदर ये बड़ा ज़लील हो रहे हैं, आवाम को गालियाँ पड़ रही हैं। देखिए, जब आवाम की तरफ से गालियाँ पड़ती हैं और उसको इस तरह से टीवी चैनल्स के ऊपर दिखाया जाता है, सोशल मीडिया के ऊपर दिखाया जाता है, तो सबको पता चल जाता है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो लोकल इस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान के अंदर और जो इंटरनेशनल है, वो पता कर लेती है कि यहाँ पर किसकी कितनी परफॉर्मेंस है और किसका कितना पॉपुलैरिटी का ग्राफ है। तो नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ तो ये वैसे ही रिजेक्ट हो चुके हैं। नवाज़ शरीफ तो अब इलेक्शन ही नहीं लड़ सकते, वो तो ताहयात नाअहल है। मरियम नवाज़ वैसे ही काबिल कबूल नहीं है, उनके लिए तो अब रास्ते बिल्कुल बंद हैं। वो तो अब उनके ऊपर तो रेड लाइन क्रॉस कर दी है ताकि वो अब पावर्स में आ ही नहीं सकती। और शहबाज शरीफ आपके सामने है, उसने क्या किया है, उसकी कारकर्दगी आपके सामने है। आए रोज़ नया टैक्स लगा दिया जाता है, कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, सब कुछ कर दिया जाता है। तो उससे नून लीग तो फारिग हो गई पूरी की पूरी, लेकिन जो शहबाज शरीफ का इतना एक इमेज बना हुआ था कि वो बहुत बड़े सियासतदान हैं और एडमिनिस्ट्रेटर हैं और बड़े काम करने वाले हैं, वो तो सारा का सारा फारिग हो गया। अब आसिफ अली ज़रदारी ये पूरा प्लान बना रहे हैं और लोकल जो ताकतें हैं उनके साथ मिलके और जनरल बाजवा के नज़दीक भी बिलावल भुट्टो काबिल कबूल बन चुके हैं। इसी वजह से उनको वज़ीर ख़ारजा बनाया गया। देखिए, ये जो वज़ीर ख़ारजा बनाया गया बिलावल भुट्टो को, ये ऐसे ही नहीं बना दिया गया, उसके पीछे वजह है। उसके पीछे जो वजह है वो ये है कि आप देखें कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो वज़ीर ख़ारजा थे अयूब खान के दौर में, उसके बाद ही फिर उन्होंने पार्टी बनाई और उसके बाद ही वो वज़ीर आज़म बने। अब वही पैटर्न
بلاول بھٹو کے لیے تیار کیا گیا کہ بلاول بھٹو کو پہلے وزیر خارجہ بنایا جائے، ان کے ساتھ انٹرنیشنل جو طاقتیں، انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں ان کے ساتھ وہ بیٹھیں، ان کے ساتھ بات چیت کریں، ان کے ساتھ سلام دعا کریں اور اپنے آپ کو ان کے سامنے پریزنٹ کریں۔ اب اس میں تو انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے۔ پہلا جو انہوں نے دورہ کیا تھا وہ امریکہ کا کیا تھا، اور امریکہ میں جا کے انہوں نے اپنا آپ پریزنٹ کر دیا تھا اور بتا دیا تھا کہ جی میں اگلا وزیر اعظم بننا چاہتا ہوں، تو آپ کی ساری جو ڈیمانڈز ہیں وہ پوری ہوں گی، اور اس کے بعد آپ کو کیا چاہیے ان کے لیے بھی اب ایکسیپٹیبل ہو چکا ہے۔ اب یہاں پر بیٹھ کے آصف علی زرداری یہ پوری گیم پلان کر رہے ہیں، اس میں شہباز شریف بھی فارغ ہو جائیں گے، اس میں پوری نون لیگ فارغ ہو جائے گی۔ لیکن آپ سوچیں کہ کس طرح سے ان کو ووٹ پڑیں گے، کس طرح سے، کیونکہ یہ دیکھیں آپ کہ جب پنجاب کے اندر کوئی بھی پارٹی جیتتی ہے تو اس کے بعد ہی وہ مرکز کے اندر حکومت بنا سکتی ہے، تو وہاں پر بلاول بھٹو کو وزیر اعظم لانے کے لیے پنجاب کے اندر پوری پلاننگ کی جائے گی۔ پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کے اندر، تحریک انصاف کے اندر، عمران خان کی پارٹی کے اندر بغاوت کروائی جائے گی، اور وہاں سے ایم این ایز اور ایم پی ایس توڑے جائیں گے، وہ شامل کروائے جائیں گے پیپلز پارٹی کے اندر۔ اس کے علاوہ کاف لیگ بھی پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرے گی، اور نون لیگ سے بھی کہا جائے گا کہ آپ پیپلز پارٹی کو سپورٹ کریں۔ اگر وہ سپورٹ کرنے سے انکار کرتی ہے تو وہاں سے بھی فارورڈ بلاک بنا کے یا بغاوت کروا کے تو وہاں سے بھی ایم این ایس پیپلز پارٹی کو دیے جائیں گے۔ اس کے بعد اتنی میجورٹی دی جائے گی کہ سمپل میجورٹی یا ایک دو اتحادیوں کو جوڑ کے تو وہ ایک گورنمنٹ بنا لیں گے، اور اس میں وزیر اعظم ہوں گے بلاول بھٹو۔ اب بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانے کا مقصد کیا ہے؟ بلاول بھٹو ایک ڈمی وزیر اعظم ہوں گے، لیکن پیچھے جو بیٹھے شخص کو یہ سارا معاملہ چلانا ہے وہ ہے آصف علی زرداری۔ آصف علی زرداری یہ پورا معاملہ چلائیں گے، یہ پورا دیکھیں گے اور پوری صورتحال کو کنٹرول کریں گے۔ ان کے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ہیں وہ بھی ٹھیک ہیں، انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں ان کے ساتھ بھی تعلقات بنا چکے ہیں، اسی لیے وہ پیچھے بیٹھ کے سارے نظام کو چلائیں گے۔ اور آصف علی زرداری کے اوپر آپ کو پتہ ہے جس طرح سے ایلیگیشنز ہیں، کرپشن کے کیسز ہیں، کبھی ایان علی کا معاملہ، کبھی پاپڑ والے کا، کبھی فلودے والے کا، کبھی کسی کا اکاؤنٹ، تو اتنے اربوں ڈالرز کی ان کے اوپر جو ایلیگیشنز ہیں، اسی وجہ سے وہ بھی ایکسیپٹیبل نہیں۔ وہ پیچھے بیٹھ کے سارا معاملہ دیکھیں گے، پورا نظام کو کنٹرول کریں گے، بالکل ویسے ہی جس طرح سے وہ صدر بن کے پورا نظام انہوں نے کنٹرول کیا تھا اور پورا نظام چلایا تھا 5 سال کے لیے، جس میں پہلے وزیر اعظم تھے یوسف رضا گیلانی، اس کے بعد راجہ پرویز اشرف آئے تھے۔ اب اسی طرح سے یہاں پر بلاول بھٹو کو 5 سال کے لیے لایا جائے گا، اور پورا ملک کا جو نظام ہے وہ آصف علی زرداری چلائیں گے۔ یہ اب پلان بن چکا ہے، اور اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی آن بورڈ ہے، ان کے ساتھ معاملات طے ہو چکے ہیں، ان کو بھی یہ بات ایکسیپٹیبل ہے ان کے لیے کہ بلاول بھٹو بالکل ٹھیک ہے۔ ان کو فارن منسٹر بنایا گیا، ان کو وزیر خارجہ بنایا گیا، ان کے ٹورز کروائے گئے، ان کو انٹرنیشنل طاقتوں کے ساتھ بٹھایا گیا، ان کے سامنے بات چیت کی گئی اور سب کچھ کیا گیا۔ وہ اسی وجہ سے کیا گیا کہ ان کو اگلے وزیر اعظم کے طور پر تیار کیا جا رہا ہے، تاکہ ان کو فیلڈ میں اتارا جائے اور اگلے وزیر اعظم کے لیے ان کو تیار کیا جائے۔ اب یہ پلان بن چکا ہے، اس میں عمران خان کا راستہ مکمل طور پر بند ہو جانا ہے، کیونکہ عمران خان نے جس طرح کی باتیں کی، جس طرح سے چائنا کے ساتھ، روس کے ساتھ انہوں نے تعلقات بڑھائے، اس وجہ سے وہ اب ان طاقتوں کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اب ایسا بندہ آئے جو ہمارے لیے ایکسیپٹیبل ہو، ہماری بات مانے، ہم جو بات کہیں اس کے اوپر جی کہے اور آگے چلے، تو ہماری جو بات مانے گا اسی کو ہم وزیر اعظم لے کر آئیں گے۔ اسی وجہ سے بلاول بھٹو کو آگے لایا جا رہا ہے، اور اس کے لیے معاملات طے کر کے اگلا وزیر اعظم بلاول بھٹو کو بنایا جائے گا۔